आसमा, क्या आपकी क्या टेक है? आज इतवार के रोज इन अ सेंस बिजनेस एज यूजुअल की शहबाज शरीफ साहब ने कुछ निकला नहीं, ये कहा कि कल अब तय करेंगे पार्लियामान में कि पैसे दें या ना दें इलेक्शंस के लिए। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि आज एक यही उनकी कोशिश होगी कि जो भी फैसला है वो काबीना के अंदर जो है वो किया जाए, लेकिन यही उनके यहाँ तय पाया जो कि स्ट्रेटजी इस वक्त गवर्नमेंट की नजर आ रही है कि पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म के ऊपर सारी चीजें की जाए, उनके सामने रखी जाए और वहां से फिर जो है वो मंजूरी हो, ताकि तौहीन अदालत का अगर मामला हो या जो भी मामला सामने आए अदालत के अंदर, तो उसमें एक मौक़िफ़ किया जाए कि सिर्फ ये नहीं बल्कि सारी जो गवर्नमेंट है वो उसके पीछे पार्लियामान खड़ी है और ये पार्लियामेंट के जो फैसले हैं उसको जो है वो सामने रखा जाए। तो एक इज्तिमाई दानिश वाला जो उसूल है वो यहाँ पे कारगर करने की कोशिश की गई है। गो के उस दिन जो रेजोल्यूशन था उसके अंदर 42 या 46 लोगों की जो सिग्नेचर्स थे वो भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि अगर 173 तो कम अज कम आपके पास है ही है, लेकिन अगर वहां पे लोग मौजूद नहीं थे तो इस करारदाद की क्या जरूरत थी जो कि सामने हाउस में जो है वो पेश की। तो पार्लियामेंट के अंदर उनको जरूर ये देखना है आपके वो किस स्ट्रेंथ के साथ पार्लियामेंट के सेशन को लेके चलते हैं, क्योंकि अभी तक जो हमने देखा है पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म पे भी जिससे तकरीर करनी होती है वही आता है, बाकी लोग जो है 2-3 दिन तो बहुत जोश रहा लेकिन उसके बाद वहां पे वो नहीं आए। तो अपनी जरूरत के तहत और अपने इस्तेमाल के लिए इदारों को सामने लाना मेरा नहीं ख्याल कि कोई पॉलिटिकल विजडम है, उसको पूरे उसकी रूह के साथ जो है वो लाना पड़ेगा। अलबत्ता कल कोर्ट भी होगी और कल 10 अप्रैल भी है। हुकूमत ने जो फैसला किया है कि उनके पास पैसे नहीं है तो वो भी उनको जवाबदेह होना है असेंबली के कोर्ट के सामने, सुप्रीम कोर्ट के। तो देखना है कि वहां पे क्या सूरत हाल बनती है चीफ जस्टिस की जानिब से और वहां पे भी कोई क्या मफाहमत हो सकती है या फिर ये कि चीफ जस्टिस भी किसी इंतहाई कदम की तरफ जो है वो जाएंगे। लेकिन अपेरेंटली तो डटने की बात सामने आ रही है, बहादुराई मजीद बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और अब अलबत्ता ये है कि पार्लियामेंट उसमें ज्यादा कैबिनेट की बजाय जो है वो नजर आती है, वो नजर आती है ज्यादा मुतहरिक। जी बुखारी साहब, ये क्या हो रहा है? पीपल्स पार्टी की तरफ से हम 2-3 रोज से स्टेटमेंट्स देख रहे हैं ऐसी, और ये आसमा ने इशारा भी किया कि 40-45 पे के फरदुल्लाह बाबर साहब ने भी फरमाया। तो क्या पीपल्स पार्टी का इस वक्त आप क्या रोल देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया आपका नसीम, आपने इनवाइट किया अपने प्रोग्राम में। गुजारिश ये है कि अजीबोगरीब किस्म की सूरत हाल है इस वक्त। पहली दफ़ा है कि लड़ाई जो है वो पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के बीच बिल्कुल खुल के सामने आ गई है। कोई दो इसके बारे में कोई मेरे ख्याल से यानी कन्फ्यूजन नहीं है। दोनों ने ही एक्सट्रीम पोजीशन ली हुई है। सियासतदान और हुकूमत चाहती हैं कि जी पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है, सुप्रीम कोर्ट का काम सिर्फ इंटरप्रिटेशन है आइन की, आइन को री राइट करना नहीं है, और इसके लिए वो हवाले देते हैं आर्टिकल 63A के साथ जो कुछ हुआ था। तो मुझे तो नहीं लगता कि इसके अंदर कोई जल्दी कोई कमी आने वाली है। मेरे ख्याल से ये जो कन्फ्रंटल मोड है ये अभी कुछ अरसा जारी रहेगा और ख़ास तौर से इलेक्शन जो है उसको कराना या ना कराना जो है वो मेरे ख्याल से बीच में ब्रेकिंग पॉइंट है। अदालत की अपनी ज़िद है, अदालत का अपना मौक़िफ़ है, अदालत के पास अपना जवाज़ है कि इलेक्शन होने चाहिए, 90 डेज से ऊपर कोई नहीं जा सकता। हुकूमत भी कह रही है, तमाम पार्टियां कह रही हैं कि हाँ जी इलेक्शन तो 90 डेज में होने चाहिए, लेकिन हुकूमत और बाकी की पार्टियां जो इत्तेहाद की हैं उनमें से इलेक्शन कराने में संजीदा मुझे तो कोई नहीं दिखाई देता। जहाँ तक पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, आपको पता है कि पीपल्स पार्टी के से ज़्यादा टाइमिंग का मास्टर कोई नहीं है, और ख़ास तौर से जरदारी साहब जो है उन्होंने कब किस तरफ पलटना है, किस वक्त क्या फैसला करना है, ये उनसे ज़्यादा मेरे ख्याल से इस वक्त जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल लीड है उनमें से कोई नहीं जानता जितना जरदारी साहब जानते हैं। आप शुरू हो जाइए, अगर आप बलूचिस्तान की हुकूमत टूटने और बैप की तश्कील पाने से लेके और ये PDM की तश्कील, फिर इसका टूटना, फिर इसकी दोबारा असर नौ तश्कील, ये सारा कुछ जो है ये जादूगरी जो है ये जरदारी साहब की है, इसके बारे में कोई दो राय हो नहीं सकती। दूसरी बात यह है कि चूंकि ये आवाज़ें भी पीपल्स पार्टी के अंदर से भी उठ रही हैं, खुद जरदारी साहब ने भी कहा कि अगला प्राइम मिनिस्टर तो होगा बिलावल भुट्टो जरदारी। तो अगर इसका आप समझते हैं कि वो ही सीरियस अबाउट इट, तो कुछ भी हो सकता है इस वक्त की जो सूरत हाल है।
کچھ بھی ہو سکتا ہے اس وقت کی صورتحال پہ. ناظرین ہم بریک لیتے ہیں. اظہر عامر ضیاء صاحب کے پاس جائیں گے, ان سے پوچھیں گے کہ کراچی سے ان کو کیا دکھائی دے رہا ہے. Which way are we headed? Stay with us. اتوار کا روز تھا لیکن پھر بھی بزنس آف اسٹیٹ جاری تھی اور کاش کوئی اچھی چیزیں ہو رہی ہوتی. بہرحال ہم نے یہ دیکھا کہ آج بھی کابینہ کا اجلاس ہوا. کابینہ کا اجلاس اس لیے ہوا کیونکہ کل جوائنٹ سیشن ہے. جوائنٹ سیشن میں دو چیزیں متوقع ہیں. ایک تو یہ سپریم کورٹ کا جو پریکٹس پروسیجرز بل ہے جو کہ پریزیڈنٹ صاحب نے ایز ایکسپیکٹڈ انہوں نے سائن نہیں کیا. بل پاس ہو کے دونوں ہاؤسز سے گیا تھا کہ وہ سائن کریں, لیکن ان کی جو پی ٹی آئی گورنمنٹ کی پالیسی ہے وہی پریزیڈنٹ صاحب نے اسی پر عمل کیا. انہوں نے کچھ آبزرویشنز وغیرہ دی. انہوں نے کہا کہ جی یہ اس طریقے سے آپ نہیں بدل سکتے پروسیجرز, یہ آئینی ترمیم کی ضرورت ہے اور میں آپ کو واپس بھیج رہا ہوں, آپ اس کو ریویو کریں. تو ایک تو یہ متوقع ہے کہ کل یہ سائن کر دیں گے آئین کے مطابق, جوائنٹ ہاؤس سے سگنیچر اس پر ہو جائے گا, 10 دنوں میں پھر یہ لاگو ہو جائے گا. دوسرا یہ کہ الیکشن ایکٹ 2017 میں اس میں بھی 53 اور 57 اور 58 جو اس میں آرٹیکل ہیں اس میں بھی ترامیم کی جو ہے وہ اس وقت بات ہو رہی ہے, اور یہ کہ الیکشن کمیشن کو زیادہ اتھارٹی اور پاور دی جائے. فار ایگزامپل تاریخ پریزیڈنٹ نے یہ خود ہی طے کریں. تو یہ چیزیں, اور یاد رہے ناظرین کچھ یہی معاملات تھے جس کی وجہ سے اسحاق ڈار صاحب جیسے کل ہم نے ذکر کیا وہ نہیں گئے واشنگٹن, اور وہ یہاں رہے بیکاز ہی از ون آف دا کی پیپل اس طرح کی امینڈمنٹس وغیرہ کے لیے. دوسرا معاملہ یہ کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں, یہ کچھ خبر یہ آئی کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو مختلف جو ہیں, اب دھڑے تو نہیں کہنا چاہیے لیکن اپوزنگ جو پوائنٹس آف ویو کے اب سامنے تو بات آ گئی. اب یہ تو کہنے اس سے کیا انسان قاصر ہو کہ وہ ریفرنسز میں پتہ چل گیا کہ جی قاضی فائز عیسی صاحب کے ساتھ کچھ لوگ ہیں, کچھ اپنے زیادہ انڈیپینڈنٹ مائنڈڈ ہیں, جسٹس اطہر من اللہ صاحب, جسٹس منصور علی شاہ صاحب, پھر اور ججز ہیں. تو یہ خبر چلی کوئی کہ جی چیف جسٹس صاحب ان سے مل رہے ہیں تاکہ جو تفرقہ ہے اس میں ذرا کمی آئے جو اس میں ہے کورٹ میں, سپریم کورٹ میں. لیکن پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ قاضی فائز عیسی صاحب نے جو 6 ممبر بینچ نے ان کی جو ججمنٹ تھی 3 ممبر بینچ جس میں انہوں نے 184(3) کا کہا تھا کہ اس پر سیز آل بزنس آن دس, جب تک اس پر جو قانون ہے وہ فائنلائز نہ ہو. تو اس 6 ممبر بینچ کے حوالے سے انہوں نے کافی سخت تنقیدی نوٹ لکھا اور وہ پہلے ویب سائٹ پہ چڑھا پھر ویب سائٹ سے اتر گیا. ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ بلوچستان اسمبلی, یہ بتایا گیا ناظرین کہ وہ بھی کل چیف جسٹس صاحب کے خلاف کوئی لے کے آئے گی سامنے ریزولوشن, بلوچستان اسمبلی. اچھا ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اٹس انٹرسٹنگ ٹو فوکس آن دیم. ایک طرف پیپلز پارٹی نے جو اپنا 2 روز پہلے اعلامیہ آفٹر دا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو میٹنگ ہوئی اس میں پارلیمنٹری ان کی اپنی کمیٹی کی, اس میں بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری صاحب نے چیئر کیا. انہوں نے کہا جی بات چیت ہونی چاہیے اور مذاکرات ہونے چاہیے, سیاسی اسی سے باتیں سنبھلتی ہیں. تو ہم نے جب پتہ کیا تو پتہ چلا کہ پہلے وہ حکومت کے جو اتحادی اپنے ان کو منائیں گے کہ ڈائیلاگ ہو پی ٹی آئی کے ساتھ, اور پھر اس کے بعد یہ پرائم منسٹر سے وہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ پرائم منسٹر سے کہیں کہ وہ ڈائیلاگ کے لیے پی ٹی آئی کو انوائٹ کریں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور جو اہم چیز تھی وہ یہ کہ فرحت اللہ بابر صاحب جو لیڈرشپ کے بہت قریب ہیں پی وی پی کے, انہوں نے بڑے 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ جو ریزولوشن پاس کی گئی ہے چیف جسٹس کے خلاف اور جو ججمنٹ آئی اس کے خلاف پارلیمان میں وہ غلط ہے. انہوں نے یہ کہا یہ درست نہیں ہے, اگر آپ کو 2-3 کے فیصلے پہ اعتراض ہے تو پھر یہ پارلیمان میں تو 46 کا انہوں نے نمبر لیا, ان کی ریزولوشن آپ کیسے سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے, یہ کس سمت جائے گا اور اگلے 4-6 روز میں ہم کیا متوقع کریں. اور ابھی کچھ ہی دیر پہلے عمران خان صاحب نے اپنی جب تقریر ختم کی تو انہوں نے کہا کہ جی اگر الیکشن نہیں ہوں گے تو پھر ہم سڑکوں پہ نکلیں گے.
کیونکہ میں تو الیکشن چاہتا ہوں لیکن یہ چاہتے ہیں کہ یہ مجھے مار دیں, ختم کر دیں اور پارٹی کو ختم کر دیں. ایسی تو نہیں چیزیں ختم ہوتی. تو YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.